बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और आज का दिन आपको पता है होता है आपके साथ बातें करने का, आपकी कॉल्स लेने का। इसीलिए हमारे टेलीफोन नंबर जो है वो आपके सामने चलता है और आप हमें कॉल कर सकते हैं। और जब आप कॉल करें तो थोड़ा सा वेटिंग पीरियड भी होता है, ज़ाहिर है थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ता है। एक शख्स बात करेगा तो दूसरा शख्स जो है वो उसको कॉल ले सकते हैं। फिर इसमें बात करते हुए ज़ाहिर है थोड़ा सा टाइम भी लग जाता है। हमेशा की तरह हमारे साथ कोई आलिम भी होते हैं, कोई आपको मशवरे में और वज़ाइफ में भी मदद करते हैं। अल्लामा मोहम्मद उसैदुर रहमान हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आपको उम्र की मुबारक हो। खैर मुबारक। और सईद भाई उसैद भाई ने हमसे वादा किया, अभी वादा किया है कि आप हमें खजूरें जो है वो मदीने से मंगवा कर दे रहे हैं, क्योंकि कितनी लाए थे आप? 45 केजी लाए थे और कहते हैं कि वो कम पड़ गई हैं। 23 किलो अलाउड है बैगेज पूरा और 45 किलो जो है वो भी कम पड़ गई। इसे कहते हैं बरकत जी। 60 था ना वो दोनों का, मियाँ बीवी बिज़नेस क्लास में 60 था। तो जनाब अली खजूरें इंशाल्लाह हमें वो अगली दफ़ा जब आएंगे सैयद भाई तो लेकर आएंगे। आप हमें कॉल कर सकते हैं और कोई भी मशवरा हो तो वो आप हमसे कर सकते हैं। माहौल कैसा था इस दफ़ा वहाँ पे? देखें अल्हम्दुलिल्लाह जो माहौल तो सारा साल ही अच्छा होता है, लेकिन जो रमज़ान मुबारक में बिलाल भाई लोग ना उम्रे के लिए जाते हैं। मेरा जाने का जो मकसद होता है सिर्फ अकेला उम्रा नहीं होता। ठीक, मेरा मकसद ये होता है कि मक्का मुकरमा में, मदीना तैयबा में कुरान करीम का नुज़ूल हुआ है और वहाँ पे जो अल्लाह ताला की रहमतें, जो बरकतें हैं हरमैन शरीफैन में, जब वहाँ पे हम वो कुरान सुनते हैं, अइम्मा हरामैन जब कुरान पढ़ते हैं, ख़ास नमाज़ तरावी में और क़यामुल लैल में, तो उसका जो लुत्फ़ और जो मज़ा होता है, जो एहसासात होते हैं वो हम अल्फाज में कैसे बयान कर सकते हैं। वो तो जैसे कुरान ने कहा ना, लियशहदू मनाफ़िअ लहुम, वो वहाँ पहुँचें और वो जो एहसासात हैं उनको फ़ील करें। क्या बात है। यकीन कीजिए एक ही हसरत थी कि मक्का मुकरमा में रहते हुए और मदीना तैयबा में रहते हुए नमाज तरावी ना जाए, नमाज फ़र्ज़ ना जाए। क्योंकि जो ज़ियारत हैं मक्का मुकरमा में बैतुल्लाह से बड़ी ज़ियारत कोई नहीं और मदीना तैयबा में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े से बड़ी ज़ियारत कोई नहीं है। इसलिए कोशिश ये की है वहीं रहें। पिछले साल बिलाल भाई 2-3 तरावियाँ मेरी छूट गई थी, लेकिन इस दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह ना कोई तरावी छूटी, ना क़यामुल लैल छूटी। मुकम्मल कुरान पाक जो हरम में सुनने का मौका मिला है। ये गोया कि मेरी एक ईद नहीं कई ईदें थी। क्या बात है, सुभान अल्लाह। जी साहब अस्सलाम वालेकुम बेटा। जी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरा बेटा। जी बिलाल भाई, मुझे एक प्रपोजल के बारे में बात करनी है। फरमाइए बेटा। मेरे भाई का नाम मोहसिन है। मोहसिन के वालिदैन का क्या नाम है? वालिदा का नाम नसरीन। और वालिद? वालिद फरमान इलाई। फरमान, ठीक है। मोहसिन के लिए क्या रिश्ता है बेटा? जी मरियम। और मरियम की वालिदा है गुलजबीन। आप पहले अपनी राय दें इसके ऊपर बहसियत एक बहन के। बज़ाहिर तो अच्छी है, रिश्ता तो अच्छा है। बज़ाहिर तो कोई भी बुरा नहीं लगता, मैं भी बहुत अच्छा लगता हूँ बज़ाहिर। वो तो मेरे साथ रह रही होगी, उसने एक वक्त से पूछो ना मैं कैसा हूँ। जी जी। ये रिश्ता मैं इसको बुरा तो नहीं कह सकता, लेकिन आपको अपने भाई का पता है ना कि आपका भाई बहुत ही नरम मजाज है। जी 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 बिल्कुल। और खातून मोहतरम बिल्कुल मुख्तलिफ मजाज है। अच्छा। गुस्सा, डोमिनेंस हर तरह की। अब अगर तो भाई ये कबूल करता है तो फिर तो चलेगा, अगर ये कबूल नहीं करता तो फिर ये दिक्कत वाला होगा। अच्छा, तो आपकी क्या राय है? मेरी ये राय है जो मैंने आपको दी है। अच्छा, ये मुनासिब नहीं होगा? देखो ये फैसला जो है ना ये लोगों को खुद करना होता है कि हमने करना है या नहीं करना। मेरी राय सिर्फ ये है कि मोहसिन क्या दब के रहना चाहेगा सारी ज़िंदगी? बहुत से लोग होते हैं जो चाहते हैं, मोहसिन चाहेगा कि दब के मैं रहूं। मुझे जैसे अपने भाई का मालूम है कि वो बहुत नरम मजाज है ना, इसलिए जब रिश्ता देखने जाते हैं तो मुनासिबत तो देखनी है ना मजाज में। जी जी। मोहसिन मिसाल देता हूँ मैं तुम्हें, तुम बहन हो, तुम्हें ज़्यादा पता होना चाहिए। मोहसिन जो है वो ख़ानदान के साथ जुड़ के रहने वाला है। हेलो जी, मोहसिन ख़ानदान के साथ जुड़ के रहने वाला है। जी जी बिल्कुल ऐसा ही अब उसको अगर ख़ानदान से अलग किया जाएगा फॉर एनी सेड रीज़न, जो कि फिर कहा जाएगा ये शरई हक़ है, वो छोड़ दो, बहस नहीं है। मोहसिन कैसे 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 करेगा ये? हाँ जी बिल्कुल ऐसा ही है। सो मेरे बच्चे देख के करते हैं। अच्छा, ड्राइंग रूम में तो सारे ही अच्छे होते हैं भाई, ड्राइंग रूम में कौन बुरा होता है? जी जी बिल्कुल।
اچھا ایک اور پرپوزل بھی ہے میری سسٹر کے لیے. کیا نام ہے؟ سوری. میری سسٹر کے لیے بھی ایک پرپوزل ہے. آپ کی سسٹر کا نام کیا ہے؟ ثنا. ثنا. اور والدہ کا نام نسرین. ہاں. اور جو لڑکے ہیں ان کا نام سعد ابیر. فہد. سعد. جی. دیکھو اب یہاں پہ بالکل ریورس کیس ہے. سعد اچھا بچہ ہے، پہلی بات تو یہ. اگر ثنا کے رشتے میں والدہ انٹرفیئر نہ کریں نسرین بالکل بھی، اور ثنا کی کسی بھی ضد کو یا کمپلینٹ کو انٹرٹین نہ کریں، اور ثنا یہ وعدہ کرے کہ وہ زبان پہ تالا لگا لے گی تھوڑا سا، تو یہ اچھا لڑکا ہے، رشتہ اچھا ہے. لیکن یہ جو مسائل میں نے آپ کو عرض کیے ہیں، آپ کو بھی اپنے دل میں پتہ ہے کہ یہ مسائل ہو سکتے ہیں. یہ بات سمجھ میں آتی ہے؟ اس طرح سے چلنا ہے. جی معافی، السلام علیکم. السلام. بیٹا میرے بیٹے کا مسئلہ ہے تو وہ بات کرنی ہے میں نے. جی فرمائیے. میں معافی ہے. میرے بیٹے کی پہلے آئی تھی تو وہ نہیں کرتی. مجھے آواز نہیں سمجھ آ رہی. معافی چاہتا ہوں. معافیہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی آپ کیا کہہ رہی ہیں. صاف بات شادی کریں. ہوئی تھی میرے بیٹے کی. بیٹے کا نام؟ شادی ہوئی تھی. بیٹے کا ہے راشد کی شادی ہوئی تھی پہلے، پھر کیا ہوا؟ ہاں جی. تو شادی نہیں چلی. وہ کیوں نہیں چلی؟ بس وہ لڑکی کی ڈیمانڈ ہے وہ تھی آئی فون لے کے دو. اور طریقہ ہے. اچھا وہ پیسے دو اتنا خرچہ جی. تو خرچہ تو دینا ہوتا ہے نا بیوی کو. تو وہ جتنا ہم دے سکتے تھے وہ تو ہم نے دیا، لیکن وہ 50,000 مانگتی تھی. تو پھر نہیں چلی. وہ چلی مہینے کا لے لیا اس نے. ہاں جی اس نے ہلا لے لیا پھر کہ مجھے فون نہیں لے کے دیتے اور 50,000 نہیں دیتے. ہاں جی. اس بات پہ جا کے انہوں نے بٹھا لیا اپنی بیٹی تو پھر بھیجی نے. تو اب میں نے لڑکی دیکھی ہے تو ایک لڑکی کا نام ہے لائبہ، تو اس کی امی کا نام بانو ہے. ایک بیٹے کا نام کیا بتایا تم نے؟ سوری پھر بتانا. راشد اعظم. لائبہ اچھی لڑکی ہے، اس کی والدہ بھی اچھی لڑکی ہے، اب اچھی خاتون ہے. اور ایک ہے مانور. لائبہ اچھی ہے. سیما. لائبہ اچھی ہے. اور ایک آشا. اور اتنے رشتے ڈھونڈ لیتے ہو تم لوگ کہاں سے؟ کیا مطلب؟ بس سب کو کہا بہن بھائیوں کو بتاؤ تو انہوں نے بتائے ہیں. تو ان سب میں سے لائبہ بہتر ہے. ان تینوں میں سے کرنا ہے تو لائبہ بہتر ہے. جی ٹھیک ہے. میری بیٹی. اچھا راشد سے بھی تم نے ایک بات کہنی ہے نا. جی راشد کو کہنا ہے کہ ذرا وہ بھی تو اپنا غصہ کم کرے نا. جی کہنا ہے نا. جی میں کہوں گی. ہاں اسے کہنا ہے کہ بیٹا مطلب نبھانا ہوتا ہے نا رشتہ، تو ذرا مزاج اپنا تھوڑا سا ہلکا رکھے اور جلدی غصہ نہ کیا کرے. جی جی. حضور اقدس مطلب آپ کی بیگم کو بھی کہتی ہے کہ مجھے آئی فون لے کر دو، مجھے سیمسنگ نیا لے کر دو 5.5 لاکھ روپے کا، 50,000 روپیہ مہینہ دو. بلال بھائی یہ جو نکاح ہے نا یہ ایگریمنٹ ہے اور اعتماد کے ساتھ ہی آگے چلنا پڑتا ہے. اگر دونوں میاں بیوی اعتماد کے ساتھ آگے چل رہے ہیں، اور دیکھیں جو بیوی 50,000 مانگ رہی ہے یقیناً اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میرا خامن جو ہے وہ کتنا خرچ کر سکتا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دین مبارک ہے اس کے اندر اتنا اعتدال ہے، اتنے اخلاقیات ہیں کہ بیوی سے کہا، خامن سے پہلے کہا کہ اس کے حقوق تم نے ادا کرنے ہیں. اور ابھی آپ بات جب کر رہے تھے نا کہ میری بیوی بتائے گی، تو مجھے وہ حدیث مبارکہ یاد آ گئی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر کسی بندے کے متعلق پوچھنا ہو نا، مرد کے متعلق وہ کیسا ہے، تو اس کی بیوی سے پوچھو. کسی اسٹوڈنٹ سے نہ پوچھو کہ ٹیچر کیسا ہے، کسی مرید سے نہ پوچھو کہ پیر کیسا ہے، اس کی بیوی سے پوچھو کہ پیر صاحب کیسے ہیں. جو وہ بتائے گی حقیقت میں وہ ہوگا. ایک بات. دوسری بات یہ ہے سارے پیر فیل جی بلال بھائی، دوسری بات یہ ہے کہ بیوی کو پتا ہوتا ہے کہ میرا جو خامند ہے. اچھا خامند کو یہ حکم دیا گیا، بیوی کو کیا کہا گیا کہ اس کی وسعت کے مطابق مانگنا ہے. لیکن اگر تو 29 دن تو میرے نبی بھی الگ ہوئے تھے نا. بالکل وہ ایک چیز ہے. اچھا حضور جو ہمیں سبق یہ ہے کہ اگر بیوی مانگ رہی 50,000 اور خامند دے سکتا ہے تو اسے دینا چاہیے. اور اگر وہ نہیں دے سکتا تو بیوی کو صرف 50,000 کی وجہ سے اور آئی فون کی وجہ سے خلا نہیں لینا چاہیے. ہمارے معاشرے کے اندر اس بچے کو پتہ نہیں ہے کہ اس کی یعنی کہ شخصیت کس طرح
لوگوں کے سامنے پھر جائے گی, وہ دوسرے نکاح میں جائے گی تو کیا سچویشن ہوگی. تو آئی فون کی وجہ سے اور 50,000 کی وجہ سے گھر کھلا نہیں ہو سکتا, نہیں کرنا چاہیے. ایک دوسرے کو سمجھنا چاہیے, ایک دوسرے کے ساتھ اعتماد کا رشتہ ہے, آگے بڑھیں. اور خامن تو ہر چیز بیوی کے اوپر قربان کرتا تھا بل بھائی. وہ صبح سے شام تک جو ATM بنا ہوا ہے, میں آپ کو اسی لیے بنا ہوا ہے. ہمارے نا ابھی اچھی بات کی ہے, بڑی میں ایک چھوٹی سی آپ کو بات بتاؤں. میرے نا ابھی چاچو کا بیٹا ہے, تو اس کی نا شادی ہوئی, بیٹے کے بھی اور بیٹی کی بھی. اچھا, وہ جو ہماری جو بہن ہے مریم, اس کا جو خامند ہے وہ انگلینڈ میں ہے, تو وہ ابھی جا رہا تھا واپس. تو میں نے اسے کہا میں آپ کو ایک نصیحت کرتا ہوں, آپ میرے چھوٹے بھائی ہیں, وہاں جا کر ایک نماز کا خیال کرنا, اپنی تلاوت کا اور رزق حلال کمانا. ATM نہ بننا, صرف ATM نہ بننا. آج کیا ہے کہ ہمارے جو بیچارے یہ جو نوجوان ہیں, جو شادی شدہ جو کپلز ہیں, وہ تو بیچارے ATM ہوتے ہیں, ہر چیز بیوی کی. آپ کو پتہ ہے, ایک لطیفہ آپ کو سنا دیتا ہوں. ایک بندہ تھا, تو اس نے کہا جی کہ میں محلہ چھوڑ رہا ہوں. لوگوں نے پوچھا کہ یار تم اتنے اچھے انسان ہو, تم محلہ کیوں چھوڑ رہے ہو؟ تمہاری وجہ سے ہم سمجھتے ہیں کہ محلے میں امن ہے, سکون ہے. اس نے پتہ کیا کہا؟ اس نے کہا جی میں اس وجہ سے محلہ نہیں چھوڑا کہ کوئی میں یہاں تنگ ہوں. اس نے کہا میری بیوی کہہ رہی ہے کہ جننے میں سوٹ پائے نے نا محلے والے نے ویکھ رہے نے, تے لہٰذا میں ہوں محلہ چینج کر رہا کہ تاکہ میرے نویں سوٹ سارے دیکھیں. تسی میری گل سمجھ گئے ہو. کہتے میری بیوی دا مسئلہ کہندی ہے کہ میرے سارے سوٹ محلے والا نے ویکھ لینے, تے لہٰذا ہوں میں کوئی نواں سوٹ لے کے تو میں کہا یار میں محلہ چینج کر رہی نا. یعنی سچویشن یہ ہو چکی ہے, بیویوں کو بھی ایسی ڈیمانڈ نہیں کرنی چاہیے, اور جو خامن جیسا پہنتے ہیں ویسا انہیں پہنائیں. یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ حجۃ الوداع میں ہے, جو کھاؤ کھلاؤ, جو پہنو پہناؤ. تو یہ بیویوں کو بھی خیال کرنا چاہیے, دونوں کو اپنی اپنی ذمہ داریوں اور فرائض کو بیلنس کے ساتھ آگے بڑھانا چاہیے. بہت اچھی بات, بہت اچھی بات. نصیحت ہی کر سکتے ہیں میرے بچے, لیکن اگر جیب خرچ پہ اور آئی فون پہ طلاقیں ہونے لگ گئیں تو اللہ ہی معاف کرے, اللہ ہی معاف کرے. جی السلام علیکم آمنہ. وعلیکم السلام. جی میرا پیارا بیٹا. کرم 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 حکم میرا بیٹا ہے. انکل میرے بھائی کی اور میری شادی ہوئی تھی. آپ کے بھائی کی اور میری کٹھی شادی ہوئی تھی. اچھا, ادھر نا وٹے سٹے میں ہوئی تھی. وٹا سٹا مطلب آپ کا مہر نہیں لکھا گیا تھا؟ نہیں, مطلب بھائی کی جدھر ہوئی تھی نا. نہیں, پہلے مجھے یہ بتاؤ, وٹا سٹا آپ نے کہا نا, مہر لکھا گیا تھا آپ کا؟ جی 10,000 تھا مہر. بھائی کا بھی, اس کے بھابھی کا بھی تھا مہر؟ ہاں جی, دونوں کا برابر تھا. تو پھر اس کو وٹا سٹا نہیں کہتے نا. وٹا سٹا ہوتا ہے اگر مہر کے عوض آپ نے نکاح کر لیا. نہیں, مطلب کہ جو بھابھی, میں سمجھتا ہوں اس کی بہن سے آپ نے بھائی کی جہاں شادی کی وہاں سے ان لوگوں نے آپ کا رشتہ لے لیا. جی ایسا ہی ہے نا. بھائی کی اور جی ہاں ٹھیک ہو گیا. تو بھائی کی اور بھابھی کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوئی تو بھائی نے اس کو ڈیورس دے دی. ٹھیک. بھائی کا کیا نام ہے آپ نے؟ محمد مظہر. مظہر کی بیوی کا کیا نام تھا؟ میرا انتظار. طلاق دی یا خلا ہوا؟ طلاق دی شریعت کے مطابق. اچھا, شریعت کے مطابق, خیر سے. اچھا, ٹرمنالوجی اچھی ہے. اور وجہ کیا ڈھونڈی تھی اس نے شریعت کے مطابق؟ یہ تو ہمیں بھی نہیں پتا. بھائی نے طلاق دیا, گھر میں یہ نہیں پتا کہ طلاق کیوں دی ہے, اور کیا بھی رہی کہ شریعت کے مطابق, اور پتہ بھی نہیں ہے. بس جھگڑے ہوتے رہتے تھے نا. اچھا اچھا اچھا, چلیں ٹھیک ہے. اب آپ کا پورا نام ہے؟ آمنہ یوسف. آمنہ یوسف. آپ کے شوہر کا کیا نام ہے؟ عباس انتظار. عباس. اب مجھے ایشو بتاؤ. ایشو یہ ہے کہ انہوں نے نا پنچایت بلائی اور ہم سب کا نا قطع تعلق کر دیا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اب ہم چاہتے ہیں کہ ان سے ملنا چاہتے ہیں, مطلب تاکہ ساری فیملی اکٹھی. کن سے ملنا چاہتے ہیں؟ عباس. آپ کے پاس عباس آپ نہیں ہیں آپ کے ساتھ؟ نہیں, وہ خلا لے لی میں نے. آپ نے کیوں خلا لے لی؟ کیونکہ وہ آیا نہیں مجھے لینے. تاڑی خیر ہوئے, وہ آیا نہیں باس لینے, آپ نے کہا تو آیا نہیں مجھے لینے, میں خلا لے لیتی ہوں. نہیں, انہوں نے کوشش نہیں کی نا مجھے لے کے آنے کی گھر. ٹھیک ٹھاک, مطلب بھائی نے طلاق دے دی, بہن نے خلا, مطلب کمال. ٹھیک ہے, اب کیا مسئلہ ہے؟ اب یہ مسئلہ ہے کہ ابو کے جو بھائی وغیرہ ہے نا, بہنیں, وہ سب ایک طرف ان کی طرف ہو گئی ہیں. اچھا. انہوں نے نا ہم سے قطع تعلق کر لیا, 1 سال ہو گیا تقریباً. تو وہ قطع تعلق کیوں نہ کریں یہ بتاؤ. آپ نے ان کی بیٹی بھی چھوڑی اور آپ نے ان کا بیٹا بھی چھوڑا.
तो क्या वो ठीक थे? नहीं, वो ठीक गलत की बात नहीं कर रहा। कता ताल्लुक तो बिलाल भाई आपने कता ताल्लुक तो आपने शुरू की ना बेटा। अंकल जी, एक बंदा नहीं चाह रहा उसको रखना, बीवी को नहीं रखना नहीं चाह रहा तो अलग बात है, लेकिन खुला तो मेरी बेटी आपने लिया ना, उसने तो नहीं आपको छोड़ा। बस हालात ऐसे हो गए थे अंकल जी, मुझे लेनी पड़ी। जी बेटा सॉरी, मैंने कहा हालात ऐसे हो गए थे, मुझे कैसे हो गए थे आमना, मुझे बताओ ना कैसे हो गए थे कि खुला लेना पड़ा? वो नहीं लेने आया ये वजह तो नहीं हो सकती ना? नहीं, वो अब उसकी बहन को डिवोर्स हुई ना, वो उसी के साथ ही रहती थी। तो वो पहले भी वो मुझे ऐसे टॉर्चर करता था कि मतलब जो मेरी बहन के साथ होगा वही मैं तुम्हारे तो लेकिन साथ उसने तो करूंगा। आपको तलाक नहीं दी। जी नहीं दी, वो तो कहता रहा कि मैं नहीं छोड़ूंगा तुम्हें। तो फिर आपने खुला क्यों लिया मेरी चंदा? बस घर वालों ने कहा कि तो आप लोग ठीक ठाक लड़ाके हैं ना? आपने उनकी बहन भी छोड़ी, लड़की भी छोड़ी, आपने उनका लड़का भी छोड़ा, अब आप कहते हैं कि कता ताल्लुक ना करें। कता ताल्लुक तो हराम है ना। है मैं सदके जाऊं, कता ताल्लुक हराम है, और आप किसी की बच्ची को ला के छोड़ दें, किसी के बेटे को इसलिए छोड़ दें कि वो लेने नहीं आया, उनका ख़ानदान जो है आपने हला के रख दिया, और यहाँ पे आपको शरीयत याद आ गई। बिलाल अंकल, अब आप बताएं, हम परेशान हैं। आप क्यों परेशान है मेरी चंदा? तलाक उसने मर्जी से दी, खुला आपने मर्जी से ली, इसमें अब आप परेशान क्यों हैं? परेशान है ना, आगे क्या बनेगा? तो मेरे बच्चे आपके वालिदैन हयात नहीं है खैर से? हाँ जी हयात तो हैं, वो मेरे अब्बू है ना मोहम्मद यूसुफ है। तो मोहम्मद यूसुफ साहब ने आपको समझाया नहीं? जल्बे हो सकता उन्होंने कहा हो। भाई ने जो डिवोर्स दे दी, अब मेरे पास क्या रास्ता था? आपके पास रास्ता था कि भाई ने डिवोर्स दी है, आपने तो नहीं देनी ना, आपने तो रहना है अब्बास के साथ। मैंने कॉल की, उनसे राब्ता किया था अपने शोहर से, हाँ मैसेज भी किए थे, लेकिन उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया था। कोई बात नहीं, नहीं जवाब दिया। मेरी बीवी 10 दफ़ा मुझे दिन में कॉल करती है, मैं जब फारिग होता हूँ तो कर लेता हूँ। नहीं, मैंने सुलह की दायर की ना अदालत में, तो तब भी नहीं आया वो। तो आपने क्यों किया दायर? मैं तो ये मसला, मेरा तो मुद्दा ये है कि आपने दायर किया क्यों? फिर कोई ऐसे तो कोई रास्ता ही नहीं निकल रहा था। क्यों नहीं निकल रहा था? आपके अंदर सब्र नहीं है, तहम्मुल नहीं है? मैंने दायर किया थ्रेट के तौर पे, देखो ना आपने थ्रेट किया उसको, कह दिया खुला, उसने आपके थ्रेट पे कहा ठीक है थैंक यू वेरी मच। अब फिर आप ही मजलूम है, ये कैसी बात है आमना? आपको बड़ा कोई समझाने वाला नहीं है घर में, मैं हैरान हूं। अगर वो कता ताल्लुक करेंगे तो वो उनको जख्म लगे हैं ना, उनको 2 जख्म लगे हैं और दोनों आपकी तरफ से लगे हैं। सर पंचायत की करेगी। हज़रत मैं आपको बताऊं, ये सिचुएशन जो मैं समझ रहा हूँ ना, ये हमारा एक मुआशरती नासूर है। वो ये है कि जब इन्होंने तलाक दे दी ना उस तरफ, तो जब तलाक दी तो जिसकी बहन को तलाक हुई उसने ऐसी वैसी बात ज़रूर की होगी, लेकिन अगर उसने उसकी बहन को तलाक हुई है, उसकी बहन को तलाक, उसका राइट है। हाँ? उसका राइट है वो ऐसी बात करे, यानी दुख और तकलीफ सदमे में ऐसी बातें होती हैं। हाँ? लेकिन उसने इसको तलाक नहीं दी। अच्छा, इस बच्ची ने जो खुला लिया ना, ये मैं आपको बता दूं, आप तहकीक कर लीजिए, इस बच्ची ने खुला नहीं लिया, इसके वालिदैन ने इसको प्रेशर किया होगा, प्रेशर किया है कि जब हमने उनकी बच्ची नहीं रखी तो तुमने भी उनके घर नहीं जाना। ये बेचारी बच्ची सच नहीं बोल रही, ये अपने वालिदैन की इज्जत बचा रही है, अपने भाई की इज्जत बचा रही है। ये असल में हमारे मुआशरे में नासूर है। और अगर आप पंजाब से थोड़ा सा आगे चले जाएं ना, इस तरफ जनूबी पंजाब की तरफ, या आगे जिन जिन इलाकों में तालीम और शऊर की, बल्कि मैं ये बात कहते हुए मुझे तकलीफ़ हो रही है कि शऊर तालीम को छोड़ दें, जो जितने ज़्यादा पढ़े हुए हैं वो किताबें तो उनके पास हैं, लेकिन अखलाकियात से वो इस हद तक गिर चुके हैं कि ये हमारे मुआशरे में ये चीज़ें होती हैं कि यकीनन ना ये खामन चाह रहा होगा ना ये बच्ची चाह रही होगी। मसला यही हुआ होगा कि जनाब उन्होंने जिससे रखी नहीं है तो पुत्र तो उसे जाना नहीं देना जी। और वो जो बंदा नहीं आया वो इसलिए नहीं आया होगा कि ये खुला ना हो, वो बेचारा वो भी इसलिए ठीक नहीं आया ना। जी। और ये बच्चे बेचारी परेशान है, वो कह रही है कि अब ये पहले भी परेशान थी, ये दरमियान में परेशान है, ये अब भी बेचारी परेशान है। अल्लाह ताला इसकी परेशानी अभी तुम्हें समझ में आती, वो इसलिए नहीं आया कि वो खुला नहीं चाहता था, आपने प्रेशर किया। मैं हैरान हूँ खुदा की कसम,
میں کیا بتاؤں، میں ان بزرگوں پہ حیران ہوں جن کے اندر تحمل نہیں ہے، جن کے اندر صبر نہیں ہے، جنہوں نے زندگیاں گزار دی اور ابھی ان کے ناک کے نیچے غصہ ابھی تک جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے. یہ انتہائی نامعقول بات ہے. اگر ایک شخص غلطی کر رہا ہے خاندان میں تو باقی بھی کریں سارے. یہ میں بزرگوں کو ہاتھ جوڑ کے خدا کی قسم کہتا ہوں، اپنی بیٹیوں کو، وہ بھی ہمیرا بھی کسی کی بیٹی ہے، لڑائی کیوں نہیں ہوتی گھروں میں بھائی؟ لڑائی ضرور ہوتی ہے. آج صبح میرے گھر میں لڑائی ہوئی ہے کہ کیا پکانا ہے. آنیسٹلی میرے بیوی نے کہا کہ یہ پکانا ہے، میں نے کہا نہیں آج یہ. اس نے کہا وہ نہیں ہے، وہ مجھے لانا پڑے گا. میں نے کہا ٹھیک ہے نہ لاؤ. اس نے کہا ٹھیک ہے نہ لاؤ. اس نے کہا شاید مجھے غصہ آیا ہے. انہیں گڈی اور گئی، وہ لے کے آ گئی. لانا کیا تھا؟ دیسی مرغی. انہیں 4 لے آ کر میرے منہ تے ماریاں. ان کے ایل ہے روز کا. یار وہ خدا کا واسطہ ہے، کیسے لوگ خدا کی قسم، جو معاملہ 2 باتیں کہہ کے یا ایک لپڑ لگا کے سمجھایا جا سکتا ہے، اس کو آپ طلاقوں میں اور خلاؤں میں تبدیل کر دیں. یہ معاشرہ ٹھیک نہیں ہے. اس میں بزرگ جو ہے وہ اپنا رول نہیں ادا کر رہے. میں بڑا افسوس کر رہا ہوں میری بیٹی کہ آپ نے خلا دائر کیا، آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا. لیکن میرے خیال میں حمیرہ لڑاکی تھی، لیکن طلاق تک معاملہ کیوں پہنچتا ہے اتنی جلدی سے، یہ میری سمجھ میں نہیں آتی بات. اور اس کے بعد پنچایتیں بیٹھیں اور پھر وہ فیصلے کریں کہ قطع تعلق نہ کریں. یہاں شریعت یاد آ گئی آپ کو، وہاں آپ کو اخلاق نہیں یاد آیا. کمال کرتے ہیں خدا کی قسم. اس سے میں کہتا ہوں کہ مذہب کا ٹیکا ہے. جی جہاں پہ آپ کو ضرورت ہوتی ہے نا، وہاں مذہب کا ٹیکا لگا دیتے ہیں. آپ نہ کریں ایسا خدا کے واسطے. دین کھیل کے لیے تھوڑی ہے، کھلواڑ تھوڑی ہوتا ہے. یہ اصول ہوتے ہیں. وقفہ لے کے واپس آتے ہیں، اس بات کو کنٹینیو کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقفے میں میں اسید بھائی سے بات کر رہا تھا کہ یہ جو میری بچی نے فون کیا تھا کہ اس نے خلا لیا، اس کو خلا لینے پہ ہمارا یہ اپنا خیال ہے اور ہمارا یہ گمان ہے، قیاس ہے ہمارا، کہ اس کو مجبور کیا ہوگا کہ بھائی نے کیا تو تم بھی کرو. میرے خیال میں یہ عام طور پہ، یہ میں اپنے تجربے سے بتا رہا ہوں، عام طور پہ جیسے پہلی بھی ایک ہماری بچی نے کہا کہ آپ کی کیا رائے ہے، نکاح کرنا، خلا لینا، طلاق لینا، یہ رائے جو ہے نا یہ اس کی ہے جس کے ساتھ جس کا نکاح ہے. یہ جو ابے آ کے بیچ میں یا امیاں آ کے بیچ میں کہتی ہیں نا کہ تو انج کر، تو نکاح کر، تو انج چھڈ، تو فلانا کر، ٹمکنا کر، وہ خدا کے واسطے یہ نہ کیا کریں. آپ وہاں پہ شریعت کو استعمال کرنا چاہتے ہیں جہاں پہ آپ کا نفع ہو رہا ہوتا ہے، وہاں پہ شریعت کو استعمال کیوں نہیں کرتے جہاں پہ آپ کو برداشت کا جو مظاہرہ ہے وہ کرنا چاہیے. میں بہت ہی دعا گو ہوں میری اس پیاری بچی کے لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کے اندر اچھے نصیب کرے اور ان کے لیے آسانیاں کرے. لیکن ان لوگوں کو زخم لگے ہیں میرے بچے، اب وہ اگر زخم لگے ہیں تو بس معذرت ہو سکتی ہے اور کیا ہو سکتا ہے. لیکن کسی کے گھر میں اگر 2 لوگ طلاق یافتہ، آپ کے گھر میں بھی ہیں لیکن آپشن آپ لوگوں نے لیے، میں اس بات میں بزرگوں کا شدید فیلئر سمجھتا ہوں. اور یہ مزاج جو ہے، یہ تلخی مزاج ہمارے بزرگوں میں نہیں ہونا چاہیے. جی السلام علیکم کالر. وعلیکم السلام. جی رہنا، کیسی ہیں آپ بیٹا؟ سر اللہ پاک کا شکر ہے. سر میں راجن پور سے بات کر رہی ہوں. میرا مسئلہ یہ ہے کہ میں اپنے اور اپنے شوہر کے بارے میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ سر وہ پتہ چلا ہے کہ اس نے چھپ کے شادی کر لیا. اب میں کہتی ہوں کہ اسے تو کر ہی لی ہے لیکن اس کو بھی بسایا مجھے بھی. وہ اب کہتے ہیں کہ آپ جہاں پڑھی، میرے 3 بچے ہیں، جہاں پڑھی ہوئی ہو پڑھی رہو، میں نے آپ کو بسانا ہی نہیں ہے. تو میں یہی پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا اس کے دل میں چل رہا ہے، یہ کیا کرنا چاہتا ہے. مجھے کوئی وظیفہ بتائیں سر کہ میرا گھر بچ جائے. اس نے آپ کو ریحانہ، میری چندہ، میرے بیٹے، آپ کے شوہر کا نام کیا ہے؟ عبدالقیوم. عبدالقیوم نے آپ کو جو بھی کہا ہے وہ ٹھیک ہے. عبدالقیوم نے آپ کو طلاق تو نہیں بھیجی نا؟ نہیں سر. تو وہ بھیجے گا بھی نہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اچھا سر مجھے وظیفہ یہ بتائیں. سر 5 سال سے میں جھگڑے سے بیٹھی ہوئی ہوں، خرچہ بھی نہیں دے رہا، تو مجھے شیلٹر دے بچوں کو بھی، باقی جتنا دے سکے گا ٹھیک ہے، ورنہ اس بیوی کو سنبھالے. باقی یہ ہے کہ میں خود اسکول پڑھاتی ہوں پرائیویٹ، میں اپنا سرکل چلا لوں گی. تو مجھے کوئی وظیفہ بتائیں کہ سر میرا گھر بچ جائے پلیز. تمہارا وظیفہ ہے اور اس وظیفے کو تم نے نا 3333 دفعہ روز پڑھنا ہے. اس وظیفے کا نام ہے صبر. اچھا کر لو گی؟ سر وہ تو میں نے کیا ہوا ہے، ورنہ ایسے مطلب اس نے یہ پتہ چلا ہے شادی بھی کر لیا اور اس سے وہاں تم نے بدلہ تھوڑی لینا ہے اس سے. جی سر نہ کرنا، جو ہونا تھا ہو گیا ہے، وہ میری قسمت میں لکھا ہوگا، ورنہ کسی کی ضرورت نہیں تھی مجھ پہ کوئی سوتن لاتا. وہ تو سر میں کامے میں تو گئی ہوں لیکن میں نے ایکسپٹ کر لیا. اب میں کہتی ہوں کہ بچے بیچارے ویٹ میں ہیں تو صلح کر لے، مطلب بچوں کو شیلٹر تو دے. سر تمہارا پرابلم بچوں کا شیلٹر نہیں ہے، تمہارا پرابلم ہے کہ اس نے نکاح کیا کیوں ہے.
ना सर नहीं है सर, मैं ये मतलब धचका तो लगा है, लेकिन मैं अब ये नहीं चाहती कि क्यों किया है, बस मैं ये बस ठीक कहती है, हूँ अब कि तुम वो ऐसा करो, तुम एक तो अपनी ज़ुबान को नरम करो। मैं ये चाहती हूँ नहीं, ये अल्लाह का जुमला हो सकता है कि अल्लाह ये चाह सकता है, इंसान सिर्फ आजिज़ है ना, दुआ कर सकता है। तुम ये कहो कि अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि मेरा घर जो है वो इसी तरह बचा रहे। मैं तुम्हें पक्का अपनी तरफ से यकीन दिला रहा हूँ कि क्यूम तुम्हें डिवोर्स नहीं भेजेगा, पहली बात तो ये। अब तुम इस सारी बात में यहाँ तसल्ली लोगी तो तुम अगला पता हमला क्या करोगी, पैसे निकालो मेरे लिए ताकि उधर तकलीफ जाए, और ना करो ये मुकाबले। उसने कर लिया, अच्छा किया गलत किया, किसी की जरूरत हो सकती थी नहीं हो सकती थी कि मेरे पे तौतन लाए, माफ़ कर दो भाई। अब बच्चों के सर पे बाप रहने दो, तुम कमा रही हो, तुम अपना खर्चा करो और खामोशी से वक्त गुजारो, वो तुम्हें डिवोर्स नहीं भेजेगा। क्या कहूँ और मैं तुम्हें, तुमने सर सुलह कर जाएगा, है सुलह कर जाएगा सर। सुलह कर जाएगा? किससे सुलह कर जाएगा? सर बच्चों को शेल्टर भी तो दे आए जाए। बच्चों को इस्तेमाल ना करो रिहाना, ये अब तुम ज्यादती कर रही हो। बच्चों को ना इस्तेमाल करो, प्रॉब्लम तुम्हारा है, तुम्हारे शौहर के साथ तुम्हारा एक अपना जेलसी फैक्टर है, इसमें बच्चों को क्यों, उनके मुंह कंधों पे क्यों बंदूक रख रही हो? अच्छा सर, मत करो ये, खामोशी के साथ वक्त गुजारो, आयत करीमा पढ़ो और ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह पढ़ो, और ये एंग्जाइटी के साथ आसमान ना सर पे उठाओ। कर लिया जो भी कर लिया, तुम बच्चे पाल सकती हो ना, खामोशी से बच्चे पालो। वो वापसी का रास्ता बिल्कुल लेगा, वो अच्छा आदमी है, वो बुरा आदमी नहीं है। अगर हो गई है एक तुम्हारे ख्याल में उससे गलती, जो कि मैं क्या कहूँ, अब मैं वो कर ली, शादी की है ना, कोई गुनाह तो नहीं किया ना, तुम सब्र करो आराम के साथ और आराम से चलो। और जो मैंने तुम्हें दोनों तस्बीहात कही हैं ये पढ़ो, ये तुम्हारे लिए। अब इसको इसलिए नहीं पढ़ना कि वो ठीक हो जाए, वो पहली को तलाक दे देना, बदनीयत नहीं करनी, तुमने इसलिए पढ़ना ताकि तुम्हारे दिल को सुकून पहुँचे। आयत करीमा और ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। बिलाल भाई, जैसे इसकी ख्वाहिश है कि वो उसको छोड़ दे, अगर दूसरी बीवी की ख्वाहिश हो वो इसको छोड़ उसको कैसी, मतलब देखे ना, हाँ, ऐसा नहीं होना चाहिए ना। बात यह है कि उसने, और देखें इसके अल्फाज सुने ज़रा मेरी बहन के, कि उसकी जुर्रत कैसे हो जुर्रत कैसे, किसी की जुर्रत कैसे हो? देखिए मुझे वो वाक़या याद आ गया, बड़ा मशहूर वाक़या है, मैं तो वही जहन में आया है कि किसी अल्लाह वाले के पास कोई बच्ची गई तो उसने कहा जी कि मेरे खामन ने दूसरी शादी कर ली है। तो उसने कहा बेटा कर लिया, तो फिर उसने कहा जी कि इस्लाम चूँकि पर्दे का कहता है, अगर मैं आपको अपना हुस्न दिखाती तो आप खुद कहते कि तेरे होते हुए ज़रूरत क्या है। तो वो जो अल्लाह वाले बेहोश हो गए। जब उन्हें होश आया तो उन्होंने कहा कि यार ये औरत इतनी गैरतमंद है, इसका खालिक कितना गैरतमंद होगा, अल्लाह की ज़ात कितनी गैरतमंद है कि वो जो कहता है कि मेरा कोई शरीक नहीं। अब वो जो अल्लाह वाली जो सिफ़ात है ना, वो बंदों में नहीं होनी चाहिए, खालिक और मखलूक में मुख्तलिफ होना चाहिए। अगर उसने शादी कर ली है तो अब ये निभा करे, अपने आप को देखे, बच्चों को देखे, और जो चीज़ अपने मुतालिक ये सोच रही है ये दूसरी साइड पे जाके देखे ना, कि अगर वहाँ से होगा तो फिर। और ये भी मैं आपको बता दूं बिलाल भाई, हर जगह पे जो दूसरी शादी होती है ना, वो हमेशा सिर्फ ख्वाहिश नहीं होती, कहीं ज़रूरत भी बन जाती है। और उसमें बहुत सारी जो पहली बीवियां होती हैं उनकी वजह से बहुत सारे खामन दूसरी शादी करते हैं। ये सारी बातें उसैद भाई कह रहे हैं, ये कह कौन रहे हैं? अल्लामा मोहम्मद उसैद साहब। उसैद भाई ये जो बातें कह रहे हैं ना, यकीन करें ये मेरी दिल की बातें हैं जो ये कह रहे हैं। यही बातें अगर मैं कहूँगा ना तो आगे से वो खातून पता है क्या कहती है? कहती है आप तो मर्दों की साइड ले रहे हैं। ओ भाई नहीं, मशवरे में ना मर्द होता है ना औरत होती, जेंडर बायस नहीं होता। मशवरा होता है हालात को संभालने के लिए और कोई नेकी का रास्ता निकालने के लिए, ये मशवरा होता है। ये जेंडर की तरफ नहीं लेकर जाते। ये आम तौर पे ख़वातीन जो है ना वो जेंडर की तरफ ले जाती हैं। बहुत से हजरात भी मुझे कल परसों कह रहे थे, हमारे बड़े अच्छे दोस्त इस्लामाबाद से आए हुए थे, कि आप ख़वातीन का साथ नहीं देते। भाई मैंने किसी NGO का साथ नहीं देना, मैंने अखलाक में अल्लाह का, अल्लाह के रसूल की बात माननी है और ऐसा नेक रास्ता निकालना है जिससे ख़ानदान हर्ट हुए हैं टूटने से बच जाएं। अस्सलाम वालेकुम कॉलर। वालेकुम सलाम। बिलाल भाई मेरे 2 सवाल हैं। जी बेटा। हुसैन नाम है आपका? जी हसनैन नाम। हसनैन नाम है जी। जी, एक तो ये कि मैं मोबाइल का काम कर रहा हूँ, तो दूसरा चाह रहा हूँ कि साथ कपड़े का कर लूँ तो ठीक रहेगा। हसनैन तुम कारोबारी आदमी हो, तुम ज़हनी तौर पे कारोबारी आदमी हो, यानी कि मतलब कपड़े का आपके मुताबिक, मशवरे के मुताबिक कर लूँ, ठीक है? मेरे ख्याल में तो कपड़े के काम में बरकत होती है, और मैं ये बरकत इसलिए सोचता हूँ कि मेरे इंतहाई हीरो आदमी जो है ना वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ हैं, वो कपड़े का काम करते थे।
और दूसरा मेरे ख्याल भाई में जिस का- तरह का तुम्हारा जहन है ना सुनैन, जिस तरह जी। तुम मट्टी का ट्रक भी बेचोगे तो तुम कामयाब होते हो। तुम कारोबारी आदमी हो यार, तुम करो, जरूर करो। ठीक है बिलाल भाई, दूसरा सवाल ये है कि भाई है, भाई की शादी की है, तो उस आपस में तो वो ठीक रहते हैं मियाँ बीवी, कभी कभार उनकी हो जाती है आपस में जाती, लेकिन सास के साथ वो अक्सर उनकी जो वाइफ है ना वो नाराज ही रहती हैं, बात ना करनी, मूड बनाना। आपके भाई का क्या नाम है और आपकी भाभी का क्या नाम है? कौसर अब्बास और कोमल जहरा। आपने भाई को यह समझाना है कि अल्लाह ताला ने जन्नत जो है वो माँ के पाँव के नीचे रखी है, वाह सुभान अल्लाह। बस ये समझाना। अगर इससे उसको शर्म आ गई तो आ गई, और ये बात भाभी को भी समझानी है, ये इसकी शरई माँ है, जी तो जन्नत अल्लाह ने माँ के पाँव के नीचे रखी है ना। मैं इसमें मेरा कसूर नहीं है कि बीवी के पाँव के नीचे जन्नत नहीं है। माँ से नाराज होने का, माँ ये करती वो, भाई ये नुक्ताचीनी नहीं होती। अल्लाह ने कहा उफ नहीं करना, उफ का तर्जुमा गलत है मेरे ख्याल में ना, उफ का लफ्ज़ नहीं होना। इसमें लफ्ज़ सिर्फ पंजाबी का ऐड हो सकता होता है, हाँ भी नहीं कर सकते, ये भी नहीं कर सकते नहीं, जब तक कि वो कुफर का ना कहें। आप नहीं कर सकते, माँ बाप के मजाजों पे नहीं राय होती, ना भाई की ना भाभी की। नहीं, भाई नाराज नहीं रहता, भाभी नाराज रहती। हाँ तो बेटा वो समझाए ना मसला उसको, भाभी का है भी नहीं बिलाल भाई, हाँ? मसला भाई का ही है, जो आप कह रहे हैं हाँ। बात वही है। मसला उसे कहो कि भाईजान ज़रा थोड़ा सा तहम्मुल के साथ चलें, बस ठीक है। ये जो मैं नहीं कह रहा उसको समझने वो की समझ कोशिश जाएगा। करो। जो बेगम साहब है उसको भाई ने समझाना है, मेरे बच्चे ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि मेरी बीवी जो, मैं अपने माँ बाप की जो इज़्ज़त करता हूँ, मेरी बीवी जो है उसको फुट स्टेप को फॉलो ना करे। मेरी बीवी जो है वो अपने माँ बाप की बहुत करती है, मेरे माँ बाप की उसने बहुत की है, मैं खुदा गवाह है इसके ऊपर, मैं नहीं उतना कर सका जितना वो, क्योंकि अपने माँ बाप की करती है ना, तो मैं उससे बढ़ के उसके माँ बाप की करता हूँ, उससे बढ़ के। सो भाई जो आप स्टैंडर्ड सेट करेंगे वो ही होगा, वो ही होगा। खुदा के वास्ते मैं तमाम बेटियों को, तमाम बहुओं को, बच्चियों को कहता हूँ, ये जो आपने सासों के साथ झगड़े करने होते हैं ना, इसका सिर्फ एक ही पर्पज़ होता है, वो ये होता है कि हमें अलग किया जाए। लेकिन अगर अलग में आप हैप्पी रह सकते हैं तो आप कंबाइन में हैप्पी नहीं रह सकते, तो यकीन कीजिए आप अलग में भी हैप्पी नहीं रह सकते। ये बड़ी गलत फहमी होती है। कोई भी शख्स इस दुनिया में टेस्ट ट्यूब के अंदर नहीं आया, हम सब जो हैं वो कंबाइंड सोशल एनिमल्स हैं। इसलिए ये जो तन्हाई वाला होता है ना कि अलग कर दो कि तो मैं चंगी हो जाऊंगी, ये सबसे बड़ा झूठ होता है, ये नहीं ऐसा होता। वक्फा लेंगे, वापस आएंगे और उसैद भाई हमारे साथ होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सारे वक्फे में उसैद भाई से जो मैंने सबक से, मैं वैसे उलमा इकराम से बड़ा सीखता हूँ, ये मैं बात आपको ना बिल्कुल शहादत के तौर पे कह रहा हूँ। यकीन करें इनके तजर्बे जो है ना ये बड़े आला इसलिए होते हैं क्योंकि इनकी पब्लिक रिलेशनिंग बहुत ज़्यादा होती है। कि ये जो लफ्ज़ क्या था आपने इस्तेमाल किया, मैं भूल गया हूँ, बंदा क्या मारता है, खच। ये जो खच होती है ना, ये बंदों को बंदे मारते हैं, ये लड़के मारते हैं। ये खच ना मारे ना, जो अपने घरों की ये इज़्ज़त जो है वो माँ बाप की बरकरार रख सकते हैं। वो जब खुद नहीं करने जोगे होते तो फिर वो कहते हैं कि मेरी बेगम यूँ करती है। आप एक सैम्पल और आप एक क्या कहना चाहिए, बार जब एडजस्ट करते हैं और बनाते हैं तो फिर अगले आने वाले जो हैं वो उस पर रहते भी हैं। तो उसूल जो है वो अल्लाह ताला ने आदमी को कवाम बनाया है, तो हुजूर आप कवाम बन के दिखाएं ना, आप लीडरशिप करके दिखाएं। ब्लेम गेम करके बेगम के कंधों पे रख के बंदूक मत चलाएं। अस्सलाम वालेकुम, आतिफ हमारे साथ हैं कराची से। जी आतिफ। जी वालेकुम सलाम बिलाल भाई, मैं आतिफ फर्ज कर रहा हूँ। जी जी, मुझे एक कुछ कारोबार के लिए जी पूछना था। मैं वाबस्ता हूँ, 18-19 साल से काम कर रहा हूँ। क्या काम करते हैं तो आतिफ मेरे आप? वालिद जी, मैं वीविंग लाइन की ये वर्कशॉप वगैरह है मेरी छोटी सी। अच्छा ठीक। तो हजरत मैं ये पूछना चाह रहा था, मैं कर रहा हूँ काम मेरा अच्छा है, लेकिन मसला ये कि मैं कारोबार में दिन ब दिन नुकसान की तरफ जा रहा हूँ। अच्छा। ये जितना मैं आगे बढ़ने की कोशिश करता हूँ, एक स्टेप आगे बढ़ने की कोशिश करता हूँ तो 3 स्टेप पीछे जाता हूँ। और मैंने अपनी गलतियों की वजह से ही कहूँगा, इस गुर्बत और इस नुकसान की वजह से कारोबार में जो है बड़े बड़े अच्छे नगीने गवा दिए। इसके लिए मुझे कुछ आपके वालिदैन हयात हैं आतिफ? जी हजरत, मेरे वालिद साहब का 15 माह पहले इंतकाल हुआ, वालदा हयात है। वालदा का क्या नाम है? वालदा का नाम परवीन है। आपने वालदा के पास जाना है, वालदा के बैठना है पाँव में और कहना है वालदा को कि वालदा एक तो आप मुझे बिल्कुल माफ़ कर दें हर तरह से, दिल से, और आप फिर मेरे लिए दुआ भी करें।
اللہ جو تجھے دعا لگ جانی ہے، ٹھیک دعا ہے کی کمی اور کچھ مسئلہ نہیں ہے. سورہ اخلاص پڑھتے رہنا ٹھیک ہے حضرت. سورہ اخلاص جی بسم اللہ کے ساتھ پڑھنی ہے جی. جتنا ہاں بالکل ٹھیک ہے. جی. اچھا دوسرا حضرت میرا ایک اور بھی مسئلہ تھا کہ میرے والد صاحب کے انتقال کو 15 ماہ ہو گئے ہیں. جنوری کی 2025 21 جنوری کی ڈیتھ ہوئی تھی. جی تو میں ان کی قبر پہ ڈیلی جاتا ہوں، ان کو اصالہ ثواب کرتا ہوں. میں نوٹ کرتا ہوں کہ میں جس دن قبر پہ اگر نہ جا سکوں تو مجھے سکون نہیں ملتا جب تک میں ادھر جاؤں نہ. تو اس کے لیے تو کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہے میرے لیے. نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. والدین کی قبر پہ روزانہ جانا کوئی ضروری بھی نہیں ہے، بلکہ دیکھیں والدین اگر زندہ ہوں بلال بھائی تب بھی ان کی خدمت کی جا سکتی ہے، اور اگر وہ دنیا سے چلے جائیں تو تب بھی ان کی خدمت کی جا سکتی ہے. ٹھیک. ایک تو یہ ہے کہ جب والدین دنیا سے چلے گئے سب سے پہلی چیز یہ دیکھنی کہ ان کے ذمے کوئی عبادات تو نہیں ہے، کوئی نماز ہے، کوئی حج ہے، اس کی ادائیگی کا اللہ نے توفیق دی وہ ادا کریں. اور دوسرا یہ ہے کہ ان کے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کریں. حسن سلوک. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک صحابی نے آ کے کہا کہ میرے باپ جو ہیں وہ قبر میں جا چکے ہیں، تو یا رسول اللہ میں کیسے چاہتا ہوں ان کو سکون وہاں پہ ملے. تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تیرا چچا ہے اس کی خدمت کرو، جب خدمت ہوگی اسے سکون ہوگا. اور دوسرا فرمایا کہ اپنے ابو کے دوستوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ. تو اصل میں یہ کام کرنے والے، ابھی آپ بات بتا رہے ہیں نا، جب انہوں نے دعا کہا تو آپ نے کہا ماں کے پاس جاؤ. بلال بھائی بس ماں کے قدموں میں جانا چاہیے، واللہ کچھ نہیں. جب ماں کے قدموں میں جائے گا اس کو کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. ماں خود بخود مائیں تو بلال بھائی دعائیں دیتی ہیں. کیا بات ہے. یہ آج کا جو ہاں جی فیض بھائی کا آج جو دل ہے نا یہ بڑا روحانی ہے. اور یہ آج نا بس وہ جیسے ہوتے ہیں نا، وہ جب آپ اپنے مرشد کے پاس جاتے ہیں تو بیعت کو دل کرتا ہے، تو آج ان کے ساتھ بیعت کو دل کر رہا ہے. ماں کے ساتھ جائیں. خدا کے واسطے اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں ان لوگوں کو، ان ہستیوں کو جن کے وسیلے سے آپ نے ماں کے دنیا میں اپنی اولاد کے لیے اچھی اچھی خبریں پیش کی ہیں. ماں باپ کو دیکھنا اللہ نے جب حج اکبر کر دیا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم نے، تو آپ سوچئے کہ یہ کتنی بڑی سعادت ہے کہ آپ کی والدہ زندہ ہوں. ان سے کہیے کہ وہ آپ کے لیے دعا کریں. آپ بھی اپنی دعا میں ہمیں یاد رکھیے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی دے اور سلامتی بانٹنے والوں میں سے رکھے.